बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका होस्ट मोहम्मद उमैर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल डिस्प्ले फैक्ट फॉर यू। आ गई वो किस्त जिसका इंतज़ार था पिछले एक हफ़्ते से हमको, जिसके लिए इंतज़ार कर रहा था हर शख्स बेताबी के साथ कि क्या होने जा रहा है, क्या आसमान पे हमला करेंगे, क्या आसमान पे देख पाएंगे, क्या आसमान पे एक अलग रियासत बना पाएंगे। तो हो गई जंग बाय फोर्स की जंग। इस एपिसोड में जीत भी ली भीम ने। कैसे जीती ये बताएंगे आपको। और भीम ने एक अलग रियासत बनाने का जो ख्वाब देखा था वो भी उनके इस एपिसोड में कंप्लीट हुआ, मतलब कि पूरा हुआ। कैसे पूरा हुआ इसके बारे में भी बात करेंगे। और दूसरी तरफ सुल्तान ने भी एक इजाज़तनामा दे दिया कि तुम अपनी अलग रियासत बना सकते हो, हमारी तरफ से तुम्हें कोई टेंशन नहीं है, कोई मसला नहीं है। तुम जब जाओ अपनी रियासत का ऐलान करो। दर्शन की ही और कुछ उलमा कराम को भी भेज दिया। कैसे भेजा ये भी हम आपको इस बताएंगे अपनी इस वीडियो में। और इस एपिसोड में कुछ मज़ाक के सीन भी थे, उनके बारे में ज़रूर बात करेंगे कि क्या होता है कि डेढ़ कुत्ता के पीछे लग जाती है उसकी सास और क्यों उसे मारना चाहती है, इसके बारे में भी बात करेंगे। और भीम कौन सा किला फ़तह करते हैं और कैसे फ़तह करते हैं वो भी बात करेंगे इस केस में। तो चलिए अपनी एपिसोड का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले सबसे बड़ी जंग से जो भीम और वैलेंस के दरमियान हुई, लेकिन भीम की मतलब कि फ़ौजी तादाद तो कम थी, लेकिन भीम का जो जहन था वो बहुत बड़ा था। वो बहुत बड़े मंसूबा बनाया भीम ने, एक हिकमत अमली तैयार की जिसकी बिना पर भीम जाकर हमला कर दिया वैलेंस के फ़ौज पर और उनको संभलने का मौका नहीं दिया। और फिर भी उसके पीछे उसके अंदर भी एक मंसूबा रखा भीम ने, जो कमाल का मतलब जहन पाया था उस्मान बे ने। और होता क्या है कि उस्मान बे पहुंच जाते हैं जो समंदर जगह पर अपनी फ़ौज को इकट्ठा कर रखा होता है। अलबत्ता शहनशाह ने भी अपना जहन लड़ाया था और अपनी फ़ौज को जहाज़ों के ज़रिए, बहरी जहाज़ों के ज़रिए भेजा था ताकि उस्मान बे को पता न चले। लेकिन उस्मान बे का जासूसी सिस्टम जो था, जासूस थे वो बड़े तेज़ थे, बड़े काम वाले लोग थे। उन्होंने पहले ही खबर भी इनको भेज दी थी कि एक बहुत बड़ी फ़ौज आने वाली है जो आप पर हमला कर देगी। तो भीम ने क्या किया, पहले से एक अपनी फैमिली तैयार की और पहुंच गए उस फ़ौज को तबाह करने के लिए उस समंदर पर। तो लेकिन भीम ने अब एक फैमिली तैयार की जिसमें उन्होंने क्या किया कि अपनी फ़ौज का बड़ा हिस्सा जो था वो बाय फोर्स के इलाके में उरहान बे के हाथ में देते हुए उनको उनको अमीर बनाते हुए वहाँ छोड़ दिया। और अपने कुछ जो मतलब बड़े उनके मतलब साथी थे उनको लेकर, जो चिल्लाने वाले थे उनको लेकर वहाँ आ गए और हमला कर दिया। और उधर से वायलेंस ने भी एक मनसूबा बनाया अपनी तरफ से। तो उसने क्या किया कि वो अपने आप को पीछे ले गया और दो सफ़ों में अपनी फ़ौज को तकसीम कर दिया और एक सफ़ ने हमला कर दिया भीम पर, मतलब कि आपस में दोनों लड़ते रहे। उसका मंसूबा ये था कि जब उस्मान बे थक जाएंगे तो मैं एक नया हमला करूँगा, एक परजोश हमला करूँगा और शिकार से दो चार करूँगा। लेकिन भीम तो पहले से मंसूबा बना चुके थे, तो उन्होंने सिंपली जब एक सफ़ के साथ लड़ चुके और थक गए तो उन्होंने कहा कि अब हम पीछे हट रहे हैं। ये भीम का मंसूबा था कि ये लोग पीछे आएंगे और वैसा ही हुआ। वैलेंस ने पीछे जाना शुरू किया और बाय फोर्स के मकाम तक पहुंच गया जहां पर रुहान बे पहले उनके मुंतज़र थे। जब उन्होंने देखा वैलेंस को आते, उसकी फ़ौज को आते, तीरों से बरसात शुरू कर दी। लेकिन वैलेंस हंस रहा था भी, उसको लग रहा था कि वो शायद जीत चुका है, क्योंकि बाकी फ़ौज तो भाग चुकी थी, आसमान बे तो भाग गए थे। लेकिन उसे क्या पता था कि उस्मान बे ने एक नया मंसूबा बना रखा है उसके लिए। और उन्होंने जब उसके देखते देखते उस्मान बे एक तरफ से नज़र आए उसे, तो दो साइडों पे उसकी दोनों सिमत से भी एक बड़ी फ़ौज ने उसको घेर लिया। एक साइड पे वो आ रहे थे, तैमूर भी थे। इस तरह से मतलब कि फ़ौज चारों तरफ से घेर चुकी थी। और भीम ने कहा कि हमला करो और हमला शुरू हुआ और फ़ौज को देखते ही देखते गिरा दिया गया। और एक टाइम पे तो लगा कि वैलेंस भी कत्ल हो जाएगा भीम के हाथों, भीम ने गिरा लिया था। लेकिन एंड टाइम पे वो भागने में कामयाब हो जाता है
اور واپس بورسا چلا جاتا ہے، اور پھر واپسی آتے ہیں تو پھر آتے ہیں کچھ فنی سین جن کا میں ذکر کیا تھا کہ دیر کتائے کو اس کی ساس کیوں مارنا چاہتی تھی، تو وہ کیوں مارنا چاہتی تھی، جب دیر کتائے واپس آتا ہے تو اس کی ساس اس کو کہتی ہے کہ یہ جو بکرا ہے جس کو گرگوز نام تھا، اس کو لے جاؤ اور اس کو گھاس کھلا کے لاؤ، تو جو دیر کتائے تھا کہتا ہے گرگوز تو گوشت کھاتا ہے، وہ کہاں کھاتا ہے گھاس، تو اس کی جو ساس تھی فرشتہ اماں کہتی ہے میں یہ صفائی کی بات نہیں کر رہی، بکرے کی بات کر رہی ہوں، یہ تو گھاس ہی کھاتا ہے، تو لیکن دیر کتائے کا بالکل من نہیں تھا، بالکل موڈ نہیں تھا لے کے جانے کا، تو بہانے بازی کرتا ہے، تو وہ پھر اس کو یہ نہیں پتہ تھا کہ بہانے کس سے کر رہا ہے، تو اس کے ساتھ اسے آگے سے اس سے بڑی بہانے باز نکلتی ہے، کہتی ہے اے میں تھکی پڑی ہوں، کمر تھک گئی ہے میری، میں سے چلا نہیں جا رہا اور تم حکم منع کر رہے ہو، ایک طرف سے مجھ کو ماں کہتے ہو پھر منع بھی کرتے ہو، تو یہ باتیں سن کر دیر کتائے مان جاتا ہے، اور کیا ہوتا ہے کہ پھر وہ بکرے کو پکڑ لیتا ہے، اس کی جو ساس ہے اسے کہتی ہے کہ اس کو کچھ ہونا نہیں چاہیے، اس کے ساتھ کوئی ایسا مسئلہ نہ ہو، اس کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، اور چلی جاتی ہے، اتنے میں دیر کتائے دیکھتا ہے کہ دو سپاہی دو بکروں کو پکڑ کے لے جا رہے ہوتے ہیں، تو دیر کتائے اپنا بکرا بھی ان کو دے دیتا ہے اور وہ لے جاتے ہیں اس کو قربانی کے لیے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ سب لوگ اپنے اپنے کاموں میں لگ جاتے ہیں، اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ بھیم آتے ہیں اور ایک الگ ریاست کا اعلان کرتے ہیں، ان کے پاس ادھر سے درشن کی ہیں، وہ سلطان کو بھی منا لیتے ہیں اس بات پہ کہ وہ عثمان بے کو اجازت نامہ دے دیں کہ وہ اپنے ایک الگ ریاست بنا سکیں، جو کسی کے نیچے نہ ہو، کوئی اس سے وصول نہ کرے پیسے، جزیہ وصول نہ کرے، وہ الگ ریاست ہوں، اپنے دم پہ ہوں، تو سلطان بھی مان جاتے ہیں، اور کیا ہوتا ہے کہ وہ کچھ علماء کرام کو اکٹھا کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آج کے بعد جو خطبہ پڑھا جائے گا وہ عثمان بے کے نام کا پڑھا جائے گا، میرے نام کا نہیں پڑھا جائے گا، اور کچھ جو علماء کرام تھے ان کو دستن فقیر کی قیادت میں ذہنی شہر کو روانہ کر دیتے ہیں، اور ادھر بھیم کو خبر پہنچ جاتی ہے، مل جاتا ہے جو سلطان کی مہر لگے ہوئے ہیں کہ آج سے آپ الگ ریاست بنا سکتے ہو، ہماری طرف سے اجازت نامہ ہے، تو بھیم اپنے ریاست کا اعلان کر دیتے ہیں، اور سب قبیلوں میں سب قلعوں میں اپنے اپنے وہ جو تھے نا بنا کے خط بھیج دیتے ہیں بھیم، اور الگ ریاست بننے کا اعلان ہو جاتا ہے، جس کا ہمیں مدتوں سے انتظار تھا، جس کے لیے ارطغرل غازی نے ایک قبیلے سے چھوٹے سے قبیلے سے اٹھے اور جد و جہد کی اور یہ سارا کام کیا، اور آخر کار عثمان بے نے اس کو پورا کیا اور ایک ریاست بن گئی۔ اس کے بعد یعنی شاعر میں اس کے بعد وہ سین آتا ہے جہاں پہ جب فرشتہ اماں اپنے بکرے کو ڈھونڈ رہی ہوتی ہے، اور پھر کہتا ہے کہ سپاہی بتاتے ہیں کہ وہ بکرا تو ذبح ہونے کے لیے جا چکا ہے عثمان بے کی دعوت کے لیے، تو فرشتہ اماں کو غصہ چڑھ جاتا ہے، وہ دیر کتائے کو ڈھونڈنے لگ جاتی ہے، اور ہر طرف اس کو ڈھونڈتی ہے، جب دیر کتائے ملتا ہے تو بھائی پیچھے لگ جاتی ہے اس کے، اور اس کو مارنا چاہتی ہے، کہتی ہے تم نے میرے بیٹے کو مار دیا ہے، پھر جب کچھ نہیں نہ بن پاتا تو کہتی ہے جب تک میرا بکرا نہیں نہ آتا تیری یہ بیوی میرے پاس رہے گی، میں نہیں بھیجتی اس کو۔ ایک طرف سے دیر کتائے نے پکڑا ہوتا ہے، ایک سائڈ سے اس کی ساس نے اس کو پکڑا ہوتا ہے، کھینچ رہے ہوتے ہیں، اور میوزک سین ہوتا ہے، مطلب کیا وہ فنی سین تھا، ہنس ہنس کے بندہ نا دوڑا ہو رہا تھا، پاگل ہو رہا تھا وہاں پہ، تو پھر اتنے میں اگر وہ جو ہوتا ہے سپاہی ہوتا ہے وہ بکرا لے آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے اس کو بچا لیا ہے، تو پھر فرشتہ اماں کی جان میں جان آتی ہے، تو اس کو لے جاتی ہے پکڑ کے۔ یہ تھا فنی سین، اور اسی طرح سے اس ایپیسوڈ کا اینڈ ہو جاتا ہے، لیکن یہ ایپیسوڈ مطلب ہر طرح سے کمپلیٹ تھی، پوری تھی، مطلب دیکھنے میں مزہ آیا۔ مجھے اجازت دیں، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد عمیر، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، شکریہ، اللہ حافظ۔